अली का लाडला। अली का लाडला, अली का लाडला, अली का लाडला, अली का लाडला, बेटा हुसैन काफी है। अली का लाडला, अली का लाडला, बेटा हुसैन काफी है। अली का लाडला, बेटा हुसैन काफी है। हमारे वास्ते, हमारे वास्ते मौला हुसैन काफी है। हमारे वास्ते मौला हुसैन काफी है। हमारे वास्ते ये कायनात की, ये कायनात की हर शय को पालने के लिए, ये कायनात की हर शय को पालने के लिए, तेरे घराने का, तेरे घराने का सदका हुसैन काफी है। तेरे घराने का सदका हुसैन काफी है। हमारे बाप माशाल्लाह माशाल्लाह हुसैन काफी है। हमारे हमारे वास्ते अगर ये अलीगंज और अलीगंज के कुर्ब जवार से अतराफ से आए हुए लोग अगर इस इलाके में शायरी सुनी जाती है और शायरी समझी जाती है तो एक शेर पढ़ता हूँ, मुझे बताएं कि आप शायरी समझते भी हैं और शायरी सुनना जानते हैं। बड़ा शेर जी शाहजहां। हमारे वास्ते मौला हुसैन काफी है। हमारे वास्ते सेना की नोक को मिंबर बना के कर्बल में, सेना की नोक को मिंबर बना के कर्बल में, जो तूने दे दिया, जो तूने दे दिया खुतबा हुसैन काफी है। जो तूने दे दिया खुतबा हुसैन काफी है। हमारे वास्ते मौला हुसैन काफी है। हमारे वास्ते, हमारे वास्ते। अगर मैं चाहूँ तो ये भी कह सकता हूँ कि एक ऐसा शेर पढ़ने जा रहा हूँ कि सारे लोग यहाँ आके मुझसे मुसाफा करने लगेंगे, लेकिन इसलिए ये नहीं कहूंगा क्योंकि मुझे दाद चाहिए। अच्छे शेर पे मुझे आपकी दाद चाहिए। आप सुभान अल्लाह बोले, यही मेरे लिए सब कुछ है। एक शेर पढ़ता हूँ, सुन के बताएं। मैं पढ़ के बताता हूँ, आप सुन के बताएं। हमारे वास्ते मौला हुसैन काफी है। हमारे वास्ते ये सारी दुनिया के सजदों को तौलने के लिए, ये सारी दुनिया के सजदों को तौलने के लिए, ये सारी दुनिया के सजदों को तौलने के लिए, वो तेरा एक ही, वो तेरा एक ही सजदा हुसैन काफी है। सजदा हुसैन काफी है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जिक्रे शहदाए करबला, फैजाने इमामे हुसैन। ये सारी दुनिया के सजदों को तौलने के लिए, वो तेरा एक ही सजदा हुसैन काफी है। वो तेरा एक ही सजदा हुसैन काफी है। हमारे वास्ते
سبحان اللہ سبحان اللہ یہی سب سے بڑا مسئلہ ہے ہماری قوم کا. پولیس ہارن نہ بج رہا ہے پورا مجمع مڑ کے دیکھنے لگا. اس ذات کا ذکر ہو رہا ہے کہ جس ذات کے ذکر پہ سانسیں رک جاتی ہیں, بے شک ہوائیں رک جاتی ہیں, سمندر تیرنا بند کر دیتے ہیں, رک جاتے ہیں. آپ پیچھے مڑ کے دیکھ رہے ہیں, مجھ سے مخاطب رہے ہیں, مجھے دیکھ رہے ہیں نا. اب یہ بھائی کا حکم ہے ایک منقبت کے دو چار شعر کے لیے مطلع اور دو شعر پڑھ دیتا ہوں اور اس کے بعد اجازت. آپ نے بہت اچھا سنا, اللہ سلامت رکھے آپ کو. مطلع پڑھتا ہوں, سماعت فرمائیں. کون ہے, تھوڑا سا کون ہے جو روک لے اب راستہ شبیر کا. پیچھے کے لوگ بھی تھوڑا سا جڑ جائیں بھیا. کون ہے جو روک لے اب راستہ شبیر کا, کون ہے جو روک لے اب راستہ شبیر کا, کربلا تک آ چکا ہے قافلہ شبیر کا, قافلہ شبیر کا. تو میں نے بلوا تو لیا ہے انہیں کو دھوکے سے, مگر اب تمہیں کرنا پڑے گا سامنا شبیر کا. یا رسول اللہ زندہ باد, تاج و شریعہ تاج و شریعہ, یا حسین یا حسین, اللہ اکبر. بہت خوب بھائی, واہ واہ واہ. تمہیں بلوا تو لیا ہے ان کو دھوکے سے, مگر اب تمہیں کرنا شبیر کا. ایک لمحے زندہ باد. کچھ جلسے ایسے ہوتے ہیں کہ جہاں بچے زیادہ بولتے ہیں اور یہاں بچے بڑے تو خاموش بیٹھے ہیں, شاید ان کو سائڈ میں بیٹھا دیا گیا اس لیے نہیں بول رہے ہیں. ان کی فطرت ہے, ان کی عادت ہے, آگے بیٹھ کے بولتے ہیں. سماعت ہو رہا ہے. کربلا تک آ چکا ہے قافلہ شبیر کا, ایک لمحے میں تمہاری دھاجیاں اڑ جائیں گی. تم نے دیکھا ہی نہیں ہے شبیر کا, تو میں نے دیکھا ہی نہیں ہے حوصلہ شبیر کا. کربلا تک آ چکا ہے قافلہ شبیر کا. آخری شعر سن لیجیے اس منقبت کا, جس شعر کے لیے میں نے یہ منقبت کے کچھ شعر لکھے اور آپ کو سنا دیے. بس اس شعر پہ مجھے محبتوں سے نواز دینا تو مجھے لگے گا کہ اچھے شعر سننے والے لوگ بیٹھے. بہت بڑا شعر پڑھنے جا رہا ہوں, شاید کربلا تک آ چکا ہے قافلہ شبیر کا, میرے آقا جانتے تھے دین بچا
سبحان اللہ میرے آقا جانتے تھے دین بچائے گا یہی اس لیے تو چوم لیتے تھے گلا شابی شبیر کا قافلہ شبیر